लाइव शो फजल रबी जिंदगी टेलीविजन पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर डैनियल। उम्मीद और ईमान है खुदामंद में आप शादमान होंगे। जब मैं अखबारात का मुतालिया कर रहा था तो देखा कि पाकिस्तान और इंडिया में बहुत सी कीमती जानों का ज़िया हुआ है। सैलाब की तबाहकारियों से लोग परेशान हैं। बहुत से लोग दुख में से गुजर रहे हैं जिनके अजीज इस सैलाब की नज़र हो गए, और बहुत से लोगों ने बहुत ज़्यादा जो नुकसान है वो देखा। सैलाबों का आना और फिर उससे इस तरह तबाही का होना, ये साहिबे इक़्तिदार जो लोग हैं उनके लिए एक लम्हा फिक्रिया भी है। जब साहिबे इक़्तिदार लोग अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ का अहद करते हैं तो ज़रूर है कि ये अहद सिर्फ लफ्ज़ों की हद तक ना रहे, बल्कि उसकी अमली सूरत मुआशरे के कमज़ोर, महरूम और बे आवाज़ तबकों तक जरूर पहुंचनी चाहिए। खुदा करे कि सब कॉन्टिनेंट में ऐसा हो कि ये महरूम, कमजोर, बेबस तबके जो मौत का शिकार हो जाते हैं, बहुत सी कीमती जानों को बचाया जा सकता है अगर साहिबे इक़्तिदार लोग वक्त से पहले दर्दे दिल के साथ इन लोगों को अपना महसूस करते हुए मंसूबाबंदी करें तो फिर बहुत नुकसान से बचा जा सकता है। लेकिन यहां यह भी बात करना चाहता हूं कि सोए हुए शऊर रखने वाले अगर खुली आंखें भी रखते हों तो वो आंखें बैनाई से महरूम ही होती हैं। शऊर का जागना, एहसास का जागना असल बात है। खुदा करे कि साहिब इक़्तिदार लोग इस बात का एहसास करें कि ये लोग जो दुख में, मुश्किल में से गुजरे, जो अमवात हुई हैं, इनमें से बहुत अमवात जो हो गई शायद, बल्कि यकीनन बहुत से लोगों को बचाया जा सकता था अगर एहसास होता। चूंकि खुदा जब इक़्तिदार देता है उसके साथ जिम्मेदारियां भी हैं, और इन जिम्मेदारियों का एहसास करना, वक्त से पहले मंसूबाबंदी करना और कीमती जानों को बचाना, यह एहसास मेरी ये दिली दुआ है और ख्वाहिश है। जो साहिब इक़्तिदार मेरा प्रोग्राम देखते हैं उनसे दरख्वास्त है, मिन्नत है कि महरूम तबकों की तरफ भी ध्यान कीजिए ताकि आप उसके हजूर में सुरखरू हो सकें। और मैं इसके साथ इस बात पर भी अफसोस है कि फिर से पाकिस्तान में बहरिया पर हमला हुआ, और जिसमें खबरें जो बता रही हैं 3 लोग हलाक हो चुकी हैं, 6 ऑफिसर्स जख्मी हैं। तो मैं ये बात करना चाहता हूं दुख के साथ भी कि दावे तो बहुत हैं, हमारे पास सबसे बेहतरीन लोग, बाकमाल लोग, बासलाहियत लोग, बावकार लोग, लेकिन जब बात आती है मंसूबाबंदी की, कितने आप तमाम वसाइल को बुरुए कार लाकर बेहतरीन सलाहियतों से आप अपने लोगों की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, इस पर सवालिया निशान है। और मेरी दुआ यही है कि खुदा करे कि कुछ ऐसे लोग जो इस बात का इदराक रखते हों कि दुनिया में सबसे कीमती चीज इंसान है, और रब्बुल इज्जत ने ये इंसान को जिंदगी तोहफा दी है, और इस जिंदगी को खत्म करने वाले बढ़ते जा रहे हैं। बचाने वालों की जरूरत है, इस जिंदगी को कायम रखने वालों की जरूरत है। आपका ताल्लुक चाहे किसी भी मकतबा फिक्र से क्यों नहीं है, आज की जो खबरें हैं वो पुकार पुकार कर कह रही हैं कि आओ जिंदगी को कायम रखने वाले, इंसानों को बचाने वाले, मुहब्बत, भाईचारा
اور انسانیت کے احساس سے بھرے ہوئے انسانوں کی ضرورت ہے. کون لبیک کہے گا؟ یہ سوالیہ نشان ہے. آئیے خدا کی اس نعمت کو جو زندگی ہے بچانے والے، قائم رکھنے والے گروہ میں ہوں، ختم کرنے والوں کا حصہ نہ بنے. شکر گزار ہوں پھر سے خدا کا، اپنی ٹیم کا اور آپ سب کا جو ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں. آج پھر لائیو شو میں آپ کے ساتھ ہیں، اور میں نے جیسے عرض کیا تھا کہ سوالات اور جوابات یہ ضروری ہیں. اگر سوال صرف سوال ہی رہیں تو کیا حاصل، اور اگر جواب بھی صرف سوال ہی رہیں تو کیا حاصل. ضرور ہے کہ ہم جو دل میں پوشیدہ باتیں ہیں، جو سامنے چیلنجز ہیں، جو حالات کی تبدیلیاں ہیں، جو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے ہو لیکن وہ ہو نہیں رہا، کیوں؟ سوال ہے تو سوال پوچھنا انسان کا حق ہے، آزاد مرضی ہے، ہر ایک کو خدا نے دے رکھی ہے. تو ہم پروگرام فضل ربی میں گواہیاں بھی سنتے ہیں کہ خدا کیسے انسانوں کی زندگیوں میں انقلاب برپا کر رہے ہیں، اور سوال و جواب کے سلسلے کو بھی ہم جاری رکھے ہوئے ہیں. آج ہم گواہی کا سلسلہ جو ہے اس کو جاری رکھے ہوئے ہیں، اور اس میں ہمارے ساتھ کچھ ہفتے پہلے ایک مہمان تھے. ان کا نام ہے پاسٹر جاشوا. خدا جب کسی چیز کو تبدیل کرتا ہے، وہ کائنات میں ہو، وہ مخلوقات میں سے کوئی بھی چیز ہو، تو پھر ہم اس تبدیلی کو دیکھ سکتے ہیں. اور جب خدا کی تبدیلی جو مخلوقات میں اس کی سب سے بڑی مخلوق تخلیق انسان ہے، جب اس زندگی کا ملاپ خدا کے ساتھ ہوتا ہے، جب باطن بدلتا ہے، رسومات کی پیروی کرنے والے، مکتبہ فکر کی تعلیمات کی پیروی کرنے والے اس خواہش سے زندہ رہتے ہیں، اس خواہش کی توقع رکھتے ہیں کہ وہ جو تعلیم مانتے ہیں یا جو وہ خدا سے توقع رکھتے ہیں، وہ تبدیلی ایک دن ان کی زندگی میں برپا ضرور ہوگی. اور کچھ تو اس خواہش کے ساتھ ہی اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. لیکن خدا کا منصوبہ یہ نہیں ہے کہ خدا کو جانے بغیر کوئی انسان اس دنیا سے چلا جائے. خدا کی پہچان، خدا سے ملاپ کے بغیر، خدا کی ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کیے بغیر کوئی اس دنیا سے جائے، یہ خدا کا منصوبہ نہیں ہے. اسی لیے خدا اس دنیا میں زندگیوں کو تبدیل کر رہا ہے، اور وہی ایک آواز جس کو خدا نے تبدیل کر دیا، یہ آواز ہے پاسٹر جاشوا کی جو ہمارے ساتھ ہیں. تو آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں، بات کو جاری رکھیں گے. انقلاب جو مسیح یسوع زندگیوں میں بھرتا ہے کیا ہے؟ آئیے سنتے ہیں پاسٹر جاشوا. ہم لائیو شو فضل ربی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کیسے ہیں بھائی آپ؟ جیمسی کی خدا یسوع کا بڑا فضل ہے، رحم ہے، میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں. جی، ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ پھر سے ہمارے ساتھ ہیں. جہاں سے سلسلہ رکا تھا وہیں سے ہم جاری رکھیں گے. تو جب آپ نے خداوند یسوع المسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا، تو ہم جاننا چاہتے ہیں کہ کیا تبدیلیاں آپ کی زندگی میں وقوع پذیر ہوئیں؟ آپ کا وقت ہے، دنیا سن رہی ہے، یہ انقلاب جو یسوع پیدا کرتا ہے. بتائیے پلیز. خدا یسوع کا میں مشکور ہوں سب سے پہلے کہ جو خدا نے ہمیں زندوں کی زمین پر رکھا تاکہ ہم یسوع المسیح کی گواہی کو دوسروں تک شیئر کر سکیں. اور اس کے بعد میں مشکور ہوں اس زندگی ٹی وی کے لیے کہ جن خدا نے جو یہ نیٹ ورک ہمیں مہیا کیا کہ ہم خدا یسوع مسیح کے جلال کے لیے ان عظیم گواہیوں کو شیئر کر سکیں جو کمزور ایمان والوں کے لیے مضبوط ایمان کا وسیلہ بنے. میں خدا یسوع مسیح کا شکر کرتا ہوں جو خدا نے ہمیں فضل بخشا کہ جہاں سے ہم نے لاسٹ ویک میں چھوڑا تھا اسی بات کو ہم پھر سے شروع کرتے ہیں کہ جب خدا یسوع المسیح نے میری زندگی میں کام کیا تو پھر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ خدا نے جب مجھے مسیحی ہونے کا حق بخشا اور مجھے مسیحی نام دیا، میں نے اس زندگی کو جو کہ پہلے تھی
سب سے پہلے میں آپ تک یہ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جب میں مسلم تھا، کرسچن نہیں تھا، تو اس وقت ایک بلکہ میں ابھی حیران ہوتا ہوں کہ چھوٹی سے چھوٹی تبدیلی بھی آئی میری زندگی میں، نہ صرف فزیکل تبدیلی بھی بلکہ روحانی تبدیلی بھی میری زندگی میں آئی۔ وہ یہ کہ میں آپ کو ضرور ہے فزیکل تبدیلی کے ساتھ بھی اور روحانی تبدیلی بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ میں خدا ان کا شکر کرتا ہوں کہ جس وقت میں مسیحی نہیں تھا، میں مسلم تھا، تو اس وقت سب سے پہلی جو میری زندگی میں تبدیلی آئی وہ یہ کہ میرا جو بلڈ گروپ تھا وہ بی نیگیٹو تھا، لیکن یک طرفہ طور پر جب خدا نے میری زندگی میں چینجنگ لائے تو میرا بلڈ گروپ بھی چینج ہو کر بی پازیٹیو پر ہو گیا، اور وہ ڈاکٹر بھی حیران تھے کہ جو پہلے مجھے جانتے تھے کہ ان کا جو بلڈ گروپ ہے وہ تو بی نیگیٹو ہے، یہ پازیٹیو کیسے ہو گیا؟ اور یہ میں بات خدا کا شکر کرتا ہوں کہ خدا نے مجھے اس بات کی تصدیق کر دی کہ اب میں نیگیٹو نہیں بلکہ پازیٹیو راہ پر میں آ نکلا ہوں جو خدا مجھے دینا چاہتے تھے، اور خدا کا میں شکر کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ کہ روحانی طور پر میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ پہلے جو میں اس قدر مشغول نہیں تھا، لیکن جب ڈیلی میں اٹھتا اور پہلے تو باقاعدہ ٹائمنگ کے لحاظ سے نمازیں پڑھا کرتا تھا، لیکن خدا یسوع مسیح کا میں شکر کرتا ہوں کہ جب خدا ان کے جلال کے لیے میں مسیح یسوع میں آیا تو اس وقت ڈیلی بائبل کی سٹڈی آئی، پھر وہ وقت مجھے فراہم ہوئے کہ جب میں چاہتا تھا، جس وقت چاہتا تھا، اپنے خدا کے ساتھ باتیں کر سکتا تھا۔ اور پھر میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ صرف یہی تبدیلیاں نہیں بلکہ میری زندگی میں یہ تبدیلیاں آئی کہ پہلے جو ہم پیروں فقیروں کے پاس جانے والے تھے، غیر معبودوں کے پاس، بدروہوں کے گرفتار تھے، لیکن اس کے بعد خدا یسوع مسیح نے میری زندگی میں یہ تبدیلی لائی کہ خدا میرے وسیلہ سے ان بدروہوں کو، ان بیماروں کو، ان لاچاروں کو جو خدا مجھے یوز کرتا ہوا کرنے شروع ہوا، اور پھر معجزات شروع کر دیے۔ اور اس سے بڑھ کر خدا ان کا میں مشکور ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے جو اپنے اس عظیم کام کو میرے وسیلہ سے پورا کیا، وہ یہ ہے کہ ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے، اور یہ خدا یسوع مسیح کا میں مشکور ہوں کہ جو دوسروں کے لیے میں متلاشی تھا کہ مجھے کہیں سے کوئی ایسا مسیحا ملے کہ جو ہمارے دکھوں کا مداوا ہو، جو ہمارے لیے دعا کیا کرے اور ہم دکھوں مصیبتوں سے رہائی پا جائیں۔ اور خداوند یسوع مسیح نے مجھے وہ اختیار دے دیا کہ ان سانپوں بچھوؤں کو کچل ڈالوں۔ اور جب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ ایک عظیم وہ خداوند کے جلال کے لیے ہے کہ جب میں مظلم تھا تو اس وقت میں زندگی سے ڈرتا تھا اور اس بات سے حیران ہوتا تھا کہ شاید مجھے پریشان تھا کہ کوئی مجھے مار نہ ڈالے، لیکن جب میں مسیح یسوع میں آیا تو ایسا ہوا جس سانپ سے لوگ ڈرتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کے فضل سے وہ ایک دفعہ ایسے ہوا کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ کھڑا تھا، وہ دوست مجھے کہہ رہے تھے کہ تم نے کیا کر دیا ہے، تم نے کفر کو قبول کیا ہے۔ لیکن جب یہ بات ہوئی تو میں نے ان کو بتایا کہ اب میں نے اس خدا کو قبول کیا ہے کہ جو میری زندگی میں تبدیلیاں لا سکتا ہے اور جس نے میری زندگی میں مجھے تبدیل کر دیا ہے۔ اور جب میں یہ بات کر رہا تھا تو میرے پاؤں کے نیچے ایک سانپ تھا، اور اس کے سانپ کے سر پر ایک میرے جو تھے پاؤں تھا، اور دوسرے میرے پاؤں کے نیچے اس کی دم تھی، اور میرے ایک دوست نے پکڑا اور مجھے فوراً دھکا دیا، کہتے ہیں کہ بھائی پیچھے ہو جاؤ، یہ کیا ہو گیا ہے۔ اور وہ جو جب میں پیچھے ہوا تو وہ سانپ جو تھا وہ نیچے مر چکا تھا۔ اور میں اس بات کے لیے خدا کا شکر کرتا ہوں، میری زندگی میں ایک ایسا خدا نے تبدیلی لائی کہ مجھے بتایا کہ اب تو وہ نہیں رہا ہے، اب دیکھ تیرے وسیلہ سے میں موت نہیں بلکہ زندگی دینے کی قدرت رکھتا ہوں۔ اور پھر کیا ہے، کلام اقدس کی سچائیوں کے وسیلہ سے، کلام کے وسیلہ سے مجھ میں وہ تبدیلیاں آئیں، گناہ سے مجھے خدا نے بچا لیا، پھر خدا نے مجھے ایک ایسی تبدیلی میری زندگی میں لائے کہ جس کی بابت مجھے کہنا بیجا نہ ہوگا، کہ میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ کلام اقدس کی
उन सच्चाइयों के वसीले से मुझे हमेशा की जिंदगी का वारिस बनने का वादा मिला, मौका मिला। लेकिन पहले मेरे साथ ऐसी तब्दील नहीं थी कि हमें डर खौफ रहता था कि हमारे साथ क्या बनेगा। और यकीनन जब यीशु मसीह को कबूल किया तो उस वक़्त हमारी ज़िंदगी में एक ऐसी तब्दीली आई जो हम नहीं जानते थे कि हम खुदावंद यीशु मसीह की हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन सकते हैं। और फिर तब्दीली ये आई कि इंसान होते हुए भी वो जो कमज़ोर है, खुदावंद यीशु मसीह ने मुझे इस कदर दलेरी बख्शी कि आज मैं आप सबके सामने बैठकर ये कह सकता हूँ कि मेरी ज़िंदगी जो है वो यीशु मसीह का दिया हुआ अतिया है, जो मौत से बदलकर ज़िंदगी में तब्दील हो गई। पहले मौत का शिकार था, लेकिन अब ज़िंदगी में हूँ, और ये ज़िंदगी ख़त्म नहीं होने वाली, बल्कि अब्दी ज़िंदगी का वारिस बनाने वाली है। और जी, ये इससे बढ़कर जी, बहुत शुक्रिया जाशवा भाई। प्लीज जारी रखिए, कोई बात और भी आप तब्दीली के हवाले से करना चाहते हैं तो जी, जरूर कीजिए। आपने बताया कि आपको मौत का खौफ था, मसीह ने वो दूर कर दिया, आपके अंदर दलेरी आ गई है और आप सच्चाई पर चल रहे हैं। इससे पहले आपके अंदर वो बात दूसरी थी जो आपने अभी बताई। तो जारी रखिए, जी, और आप क्या तब्दीली बताना चाहते हैं जो लोग इस वक्त पैरवी कर रहे हैं मुख्तलिफ तालीमात की। तो ये और कोई बात अगर ऐड करना चाहें तो जरूर कीजिए, फिर हम आगे बढ़ेंगे। जी। मैं खुदावंद यीशु मसीह का शुक्र करता हूँ कि फिर मेरी ज़िंदगी में एक ऐसी तब्दीली आई कि जिसके वसीला से हमें खुदावंद खुदा ने हमें ये बात मेरी ज़िंदगी में रख दी कि अब मेरे पास डेली अपने खुदावंद खुदा के साथ बात जब चाहूँ मैं कर सकता हूँ। और फिर इससे बढ़कर मैं खुदावंद यीशु मसीह का मशकूर हूँ कि खुदा ने मुझे अब ज़िंदगी जो पहले ज़िंदगी से महरूम करने वाला था, अब मेरे वसीले से खुदा ज़िंदगियाँ देने की कुदरत रखता है। जी, बहुत शुक्रिया जाशवा जी, साहब। आपने मुख्तसर तौर पर यह बताया कि आपको पहले गुनाह था जिंदगी में, जी, आपकी जिंदगी से गुनाह पर अब गलबा आ गया है। आपने आमीन। ये बताया कि मौत का खौफ था, उसकी जगह पर अब दलेरी आ गई है। खुदा के साथ आपके अंदर एहसास नहीं था कि ताल्लुक बन सकता है, अब खुदा के साथ आपका ताल्लुक बन चुका है और बन ये चुका एक है। इनकलाब आपकी जिंदगी में आ चुका है। आपने ये भी कहा कि दोस्तों ने ये कहा कि आपने कुफर को कबूल किया है। तो जी, ये आपके दोस्तों के व्यूज थे कि आपने कुफर को कबूल किया है, तो आप उन्हीं में से आए हैं। उनकी जी, उनकी ये सोच क्यों है कि ये कुफर है, और आपने उनको क्या जवाब दिया? उनकी ये सोच क्यों है? पहला सवाल आपसे पूछूंगा, उनकी ये सोच क्यों है मसीह जो उनके नबी हैं उनके पीछे चलने वाला ये काफिर हो गया? ये सोच क्यों है? फिर आप वो बताइए इसलिए आपने क्या जवाब दिया। जी, वो इसलिए ये सोच है कि वो लोग समझते हैं सॉरी, वो लोग ये समझते हैं कि यीशु मसीह को खुदा तआला का बेटा मानना ये कुफ्र है। लेकिन मैंने उनको बताया कि जिस नबी को आप और पहले मैं नबी मानता था, मैं जान गया हूँ कि वो नबी नहीं, बल्कि वो खुद खुदा है। और यही वो बात है कि मैंने उन तक ये बात वाज़ह की कि इस बात को देखें कि कुरान की पहली सूरत में हम बचपन से लेकर मौत तक, कब्र तक ये बात कहते रहते हैं जब तक ज़िंदा रहते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा। लेकिन मरने तक हमें सीधा रास्ता का मालूम नहीं है, पता नहीं है, और हम इस बात से महरूम रहते हैं कि शायद अब हम कहाँ जाएँगे। लेकिन मैंने उनको बताया कि बाइबल अक़दस में ये बात मरकूम है कि खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ, जो मुझ पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। और मैंने उनको ये बात बता दी। फिर खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि तुम्हारा दिल न घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो तो मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत सारे मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमको कह देता। अब जाता हूँ और फिर आऊँगा और फिर तुम्हें अपने साथ ले जाऊँगा, जहाँ पर मैं हूँगा वहाँ पर तुम भी होगे। और ये वो बात थी कि मैंने उनको बताया कि ये बात याद रखें कि यीशु मसीह वो रास्ता जानते हैं
جو کہ ابدی راستہ ہے، راہ، حق، زندگی وہ ہیں، جو صراط مستقیم راہ ہے وہ یسوع المسیح ہیں۔ اگر ہم یسوع مسیح کو قبول کریں گے تو ہم صراط مستقیم راہ پر چلتے ہیں، اور اس کے علاوہ اور کوئی راہ نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ میں نے ان کو یہ بات بتا دی کہ ہاں، یہ بات یاد رکھے، جس کو ہم نبی مانتے تھے اب خدا مانتا ہوں تو مجھے کفر کا فتویٰ دیا گیا ہے، وہ پھر ایسا کیوں ہے؟ میں نے ان کے سامنے اس بات کو رکھا کہ اگر ہم اس بات کو اپنی زندگی میں جگہ دیتے ہیں کہ یسوع المسیح ہماری زندگی کا مالک ہے، تو پھر اس بات کو آپ کو بھی قبول کرنا پڑے گا۔ وہ کیا کہ اگر ہم 30 سپارہ سورۃ آل عمران اور اس کی 50 آیت پر غور کرتے ہیں تو وہاں پر واضح طور پر لکھا ہوا ہے، فَاتَّقُوا اللَّهَ فَاعْبُدُوهُ، تم خدا سے ڈرو اور میری اطاعت کرو، ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے۔ اور میں نے ان کو یہ بات بتا دی کہ صراط مستقیم راہ جو ہے وہ نبی کی نہیں بلکہ اللہ کی ہے، اور اس نبی کو جس کو ہم ماننے سے کفر کہتے ہیں اسی کی راہ صراط مستقیم ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی ایسی راہ نہیں ہے جس کے وسیلہ سے ہم بچائے جا سکتے ہیں، اور جس کے وسیلے سے ہمیں شیورٹی ہو، انتھینٹک ہو کہ ہم صراط مستقیم راہ پر ہیں، سیدھی راہ پر ہیں، اور یہی صراط مستقیم راہ ہے، یسوع المسیح کی راہ ہے اور کوئی بھی نہیں۔ بہت شکریہ جاشوا بھائی، ایک کالر ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو کالر کو لے آئیں لائن پر۔ جی جی لے لیں۔ جی، لائیو شو فضل ربی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، کون صاحب یا صاحبہ اور کہاں سے؟ ہیلو روبینہ بول رہی ہوں اسپین سے۔ جی جی روبینہ بہن، بہت شکریہ آپ نے کال کیا ہے، آپ لائیو شو میں ہیں، بات کیجئے، آپ کیا بات کرنا چاہتے ہیں، آپ کا وقت ہے۔ ہاللویا، آمین، تھینک یو۔ سارا جلال یسوع کو ملے، اور سب سے پہلے میں زندگی دینے والے کا شکر کرتی ہوں، زندگیاں بچانے والے کا شکر کرتی ہوں، سارا جلال میرے یسوع کو ملے۔ جی بالکل، ہم بھی یہی کہتے ہیں، سارا جلال یسوع کا ہے، وقت محدود ہوتا ہے ہمارے پاس۔ آپ یہ بتائیے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، سوال ہے، کومنٹس ہیں، جو بھی بات آپ کرنا چاہیں پلیز کیجئے۔ آمین، تھینک یو۔ میں آپ کو بھی بہت بہت مبارک دیتی ہوں زندگی ٹی وی کے لیے کہ خدا نے آپ کو استعمال کر رہا ہے۔ اور جی روبینہ بہن بات کیجئے۔ ہاں جی، میں جوشوا بھائی کو نئی زندگی مبارک یسوع المسیح میں کہنا چاہتی ہوں، اور ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہے کہ خدا نے ان کو اسپیشل کال کی ہے، ان کو نئی زندگی مبارک ہو، ان کے بیٹے خالد جو ہے ان کو بھی نئی زندگی مبارک ہو، اور ہماری ساری دعائیں ان کے ساتھ ہے، خدا ان کو پوری دنیا میں استعمال کرے۔ آمین۔ جی بہت شکریہ، ہم شکر گزار ہیں روبینہ بہن، اور آپ کی مبارکباد کے لیے بھی شکریہ۔ پھر ہم کہتے ہیں سارا جلال جلال کے بادشاہ یسوع المسیح کے لیے ہے، اور ہماری زندگیاں صرف اس کے لیے ہیں، اس لیے وہ استعمال کر رہا ہے، اس کی مہربانی ہے۔ تو جاشوا بھائی اسی بات کو ہم جاری رکھتے ہیں، میں نیکسٹ کویسچن جو آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ نے فرمایا کہ مسیح نے کہا کہ خدا پر ایمان رکھو اور مجھ پر بھی ایمان رکھو، تو بہت سے جو ہمارے علماء ہیں وہ اس کو کہتے ہیں کہ مسیح جو ہے وہ یہاں پر خدا نہیں ہے، تو آپ نے یہ ورس کوٹ کی، تو آپ اپنے جو آپ کے جہاں سے آپ کا تعلق ہے ان کو پھر یہ کیسے سمجھائیں گے، یہ بات کیجئے، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ جی میں ضرور ہے اس بات کو آپ سب لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، تمام سامعین حضرات اور حاضرین حضرات سے بھی یہ بات آپ سب کے ساتھ سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ خداوند اگر ہم سورۃ آل عمران 30 سپارہ اور اس کی ورس نمبر 49 پر غور کرتے ہیں تو وہاں پر واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ انی اخلق لکم من الطین کہیۃ طیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ وابری الاکمہ والابرص واحیی الموتى باذنہ، کہ یہاں پر واضح طور پر دیکھتے ہیں کہ جس طرح خدا تعالیٰ نے، اللہ تبارک تعالیٰ نے آدم کو مٹی سے بنایا اور پھر اس کا اسٹیچو بنا کر اس پر اپنی زندگی کا دم پھونکا تو وہ جیتی جاں ہو گیا۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن میں یہ بات لکھی ہوئی ہے
کہ حضرت عیسیٰ علیہ مسیح جو کہ میرے مسلم بھائی یسوع علیہ مسیح کو عیسیٰ کے طور پر جانتے ہیں کہ وہ جو نبی جن کو کہا جاتا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ اگر وہ نبی ہیں تو جو کام خدا کر رہا ہے، جو کام اللہ تبارک تعالیٰ کر رہے ہیں، وہ ایک نبی کیسے کر سکتا ہے؟ کہ جس طرح حضرت آدم کو بنانے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے مٹی لی اور پھر اس کا اسٹیچو بنایا اور پھر اس میں دم پھونکا تو وہ جیتی جاں ہو گیا. اسی طرح اس ورس میں 30 سپارہ سورۃ آل عمران اس کی 49 ورس میں لکھا ہوا ہے کہ عیسیٰ علیہ مسیح کیا کرتے تھے، مٹی لیتے تھے اور پھر اس کی چڑیا بناتے اور اس پر دم پھونکتے. اور جس طرح آدم کی نتھوں پہ زندگی کا دم پھونکا گیا، اس طرح ان سے مٹی پر بھی دم پھونکتے تو وہ اڑ جاتی، جیتی جاں ہو جاتی. جی اور جاسر دیکھیں، صاحب، جی جاری جی رکھیے. اور یہ بات دیکھیں کہ جہاں پر یہ بات لکھی ہوئی ہے، جس طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے بے جان کو زندگی بخشی، اس طرح یسوع مسیح نے بھی مردہ کو، بے جان کو، مٹی کو زندگی بخشی تو وہ جیتی جاں ہوئے. جس طرح انسان چلنا شروع ہوا، اس طرح ایک پرندہ بھی، وہ بھی چلتا ہوا، اڑتا ہوا، جاندار کی صورت میں دنیا کے سامنے آیا. اور یقیناً یہ وہ بات ہے کہ جو کام خدا کرتا ہے وہی یسوع مسیح کرتے ہیں. اس لیے خدا میں اور یسوع مسیح میں وہ فرق نہیں، وہ نبی نہیں بلکہ وہ خود خدا ہیں. جی آپ نے یہ بات بتا دی. جی یہاں پر میں ایک اور پھر آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں. وہ ہمارے جو علماء ہیں یا اسلامی بہن بھائی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ خدا کے حکم سے یہ کرتے تھے، تو اس کو آپ کیسے جی جواب دینا چاہیں گے؟ وہ کہتے ہیں جی وہ خدا کے حکم سے کرتے تھے. تو اس کے لیے آپ، چونکہ آپ کا تعلق ایک علماء کے گھرانے سے ہے، تو میں چاہوں گا آپ جی ذرا تھوڑا سا اس کو صاف کیجئے اس بات کو، پھر آگے بڑھتے ہیں. جی میں آپ تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ تمام سامعین حضرات سے، حاضرین حضرات سے یہ بات اپنے ان مسلمان بہن بھائیوں کے ساتھ یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو بہن بھائی کہتے ہیں کہ وہ خدا کے حکم سے یہ کام کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے، اور یہ بات میں ان تک واضح واشگاف الفاظ میں یہ بات کہہ دینا چاہتا ہوں، واضح طور پر یہ بات ان تک پہنچا دینا چاہتا ہوں کہ جس طرح کہ لکھا ہوا ہے 30 سپارہ میں، وہ مصدق کلمہ بکلمات اللہ، کہ یحییٰ نبی تصدیق کرتا ہے کلمات اللہ عیسیٰ مسیح کی. کلمہ اور متکلم، کلمہ جو ہے وہ بولنے والے کے یعنی کہ متکلم کے منہ سے نکلا، اور جو الفاظ ہیں کیا وہ بولنے والے سے جدا ہو سکتے ہیں؟ اگر الفاظ بولنے والے سے جدا ہو سکتے ہیں تو پھر میں کہہ سکتا ہوں کہ ہاں یہ خدا کے حکم سے کرتے تھے. نہیں، وہ کلام جس کی بابت متکلم اور کلمت اللہ جو لازم، کلام اور متکلم جو ہے، کلمہ اور متکلم جو لازم المظلوم ہے، اور اس کے حوالے سے کہ جو بات اللہ تبارک تعالیٰ کے منہ سے نکلتی ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ ہی کی بات ہوتی ہے. جس طرح بائبل اقدس میں یہ بات فرمائی گئی، کلام مجسم ہوا اور فضل سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا. اور پھر وہ بات لکھی گئی کہ ہاں، کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور وہی کلام خدا تھا. اور اسی لحاظ سے قرآن بھی اس چیز کی تصدیق کرتا ہے کہ کلمۃ اللہ عیسیٰ المسیح ہے، اور اگر کلمۃ اللہ عیسیٰ المسیح ہے تو پھر وہ خود ہی کلمہ جو ہے، وہ جو کلام ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ ہے. اور اللہ تبارک تعالیٰ کا کلام جو ہے، کیا ہم اس کو کچھ اور نام یا کوئی اور چیز دے سکتے ہیں؟ اور یہ وہی قرآن ہے، یہ وہی بات ہے کہ جس کی بابت کلمہ متکلم اور کلمہ کی بابت جب ہم دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں یحییٰ جو نبی اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ یہ قرآن جس میں مرقوم ہے کہ یحییٰ نبی تصدیق کرتے ہیں کس بات کی؟ کلمۃ اللہ کی، یعنی کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے کلمہ کی، کلام کی. اور جب وہ کلام، وہ کلمہ جو ہے نبی تصدیق کرتے ہیں تو پھر میرے اور آپ جیسوں کی میرے خیال اس کی ویریفائی کرنا جو ہے وہ درست نہیں ہوگا. بہت شکریہ. بات یہ ہے ناظرین کہ کلام
क्या कहता है। जब आप दीन इलाही की बात करते हैं, जब आप बात करते हैं खुदा की, तो हर बात के लिए खुदा ने एक तरीकाकार, कुछ असूल दे रखे हैं। जाशवा साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया। तो खुदा को कैसे जाना जाता है, इसमें यह ऐड करना चाहता हूं, खुदा को उसकी सफात से, उसके किरदार से जाना जाता है। वो तस्दीक करते हैं कि क्या जो दावा किया जा रहा है खुदा होने का, उस पर वो पूरा भी उतरता है या नहीं। और जो जाशवा साहब ने बात की कलमत उल्लाह, तो जब हम कलमत उल्लाह की बात करते हैं तो मैं अपने उलमा, जो इस्लामी उलमा हैं और बहन भाई हैं, हर हफ्ते हम लाइव होते हैं, आप कॉल भी कीजिए, हमें खुशी होगी। तो लिखा है वो कलमा मुजस्सम हुआ है, वो कलमा अकॉर्डिंग टू कुरान, कुरान के मुताबिक रूह कलमा डाला गया है मरियम के पेट में और कलमा मुजस्सम है। तो जब कलमा अंदर है, खुदा के मुतकल्लम की बात की गई, बोलने वाले की बात की गई, कलमा अंदर है और जो बात अंदर से बाहर आती है, मसीह ने वाज़े फरमाया कि मैं बाप में से निकला हूं, यह दावा है। और कुरान इसकी तस्दीक करता है, जो आपकी किताब है आप उसे पढ़िए, मैं तो रेफरेंस के लिए इस्तेमाल कर रहा हूं, पढ़िए। कलाम मुजस्सम हुआ, खुदा बदन लेकर इस जमीन पर आया और वो खुद कहता था, ये नहीं कहता था कि मैं खुदा के हुक्म से तुझे अच्छा करता हूं, खुदा के हुक्म से तेरे गुनाह माफ हुए। वो लाजर को कहता है निकला, मुर्दा कब्र में से निकल आता है। वो मुर्दा लड़की को कहता है उठ, और वो मुर्दा लड़की उठ जाती है। वो बदरूहों से जकड़े हुए शख्स को कहता है, बदरूहों को कहता है निकल आओ, बदरूहें ठहर नहीं सकती उसके आगे, उसके बदन को छोड़ देती हैं और वो शख्स आजाद हो जाता है। पास्टर जाशुआ ने कहा वो मट्टी से परिंदे बनाता है और वो उन पर दम फूंकता है, खुदा के हुक्म से नहीं। पढ़ लीजिए, अगर आप नहीं पढ़ते तो हम यहां पर मौजूद होते हैं, हम आपके पास हाजिर हैं। कोई बात करना चाहें, सवाल करना चाहें, हमें कॉल कीजिए। जाशुआ भाई, इससे बातचीत अब हम जारी रखते हैं। जाशुआ साहब, आपने जब हमारे साथ एक कॉलर हैं तो हम ये कॉल लेंगे। जाशुआ भाई, कॉल ले लें? हाँ, ले लें जी जरूर जी। आप प्रोग्राम फजले रबी में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। कौन साहब या साहिबा और कहां से? हेलो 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 जी, प्रोग्राम लाइव शो फजले रबी में आपको खुशामदीद कहते हैं। कौन साहिब या साहिबा और कहां से? आपका वक्त है, प्लीज बात कीजिए। मेरा नाम आइजक है, मैं न्यूयॉर्क से बोल रहा हूँ। मैं अभी आपका लाइव प्रोग्राम देख रहा हूँ। वो साहब बोल रहे हैं तो ये दो कन्फ्लिक्टिंग बात हो रही है, तो या तो आप मेरे को डायरेक्टली लिंक उससे कराया करें। आपका म्यूजिक भी बजता है तो ये डिस्ट्रैक्शन है, मैं उनका कलाम नहीं सुन पा रहा हूँ एक साथ। तो मेरा सवाल ये है उनसे। जी जी। हेलो जी जी। सवाल मैं आपसे कर रहा हूँ जो आप बोल रहे हैं लाइव। जी जी, आप लाइव हैं, अपनी आवाज बंद कीजिए टीवी की। अगर आपका टीवी ऑन है उसकी आवाज बंद कर दीजिए। टीवी की आवाज तो मेरे कान में। हेलो जी, आप बोलिए, प्लीज बोलिए। हाँ जी, मेरा नाम आइजक है और मैं न्यूयॉर्क से बोल रहा हूँ। जी, सवाल कीजिए या तासुरा जो आप कहना चाहते हैं। ये पूछना है कि अभी आपने खुदा भी बोला है, अल्लाह भी बोला है। अल्लाह में और मूसा के खुदा में और मोहम्मद के अल्लाह में कोई डिफरेंस है? और अगर डिफरेंस है तो क्या डिफरेंस है, मैं ये जानना मांगता हूँ। मेरे हिसाब से अल्लाह जो है अपने कलमों की कसम खाता है, चांद सितारों की कसमें खाता है। अगर वो चांद सितारों की कसमें खाता है तो वो मूसा का खुदा नहीं हो सकता। बहुत शुक्रिया आइजक भाई, आपका सवाल हम तक पहुंच गया है, इस पर अभी बात करते हैं। बहुत शुक्रिया। कोई और बात आप करना चाहें तो जरूर कीजिए। बात है, मैंने उनका कलाम सुना नहीं पूरा, इस करके मैं आगे मैं पूछना नहीं चाहता। मैं आपसे भी बात कर रहा हूँ, उधर से सुन नहीं पा रहा हूँ, दूसरे मेरे हेड स्पीकर में मैं सुन जी, रहा हूँ। कोई बात नहीं आइजक भाई, आप बाद में भी कॉल कर सकते हैं, नेक्स्ट वीक भी कॉल कर सकते हैं। दूसरे कॉलर हमारे साथ हैं, वो मैं कॉल लूंगा, उसके बाद फिर हम जारी रखेंगे। ओके ओके, बहुत शुक्रिया आइजक भाई। हेलो जी, लाइव शो फजले रबी में जिंदगी टेलीविजन पर आपको खुशामदीद कहते हैं। कौन साहिब या साहिबा और कहां से? जी, मैं स्टीफन जर्मनी से बात कर रहा हूँ और बहुत ही अच्छा लग रहा है, आप बहुत अच्छे तरीके से प्रोग्राम कर रहे हैं। मेरा क्वेश्चन है पास्टर
जोशुआ साहब से। जी तो क्वेश्चन ये है कि वो कुरान से है जी कि जब अल्लाह ताला ने हजरत आदम को बनाया तो उसने सब फरिश्तों को कहा उसको सिजदा करने के लिए, तो एक फरिश्ते ने इनकार कर दिया कि मैंने सिजदा नहीं करना, तो उसको बाद में जो है वो शैतान डिक्लेयर कर दिया गया। लेकिन बाद में कुरान में एक और जगह आया कि अल्लाह ने कहा है कि मेरे अलावा किसी को सिजदा करना जायज नहीं है। तो इन दोनों को आप दोनों चीजों को काइंडली जरा एक्सप्लेन कर दें। थैंक यू सो मच। जी, बहुत शुक्रिया स्टीफन भाई, आप जर्मनी से बात कर रहे हैं, शुक्रगुजार हैं आपने कॉल किया। कोई और बात करना चाहते हैं या यही सिर्फ सवाल है, तो हम फिर बात आगे बढ़ाएं। नहीं, थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, आपका बहुत अच्छा प्रोग्राम है और पास्टर जोशुआ साहब बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर रहे हैं। उनकी टेस्टिमनी से बहुत ज्यादा ब्लेसिंग मिली है और बड़ा इंफॉर्मेटिव है और बहुत बहुत शुक्रिया कॉल रिसीव करने का। बस हमें भी दुआओं में याद रखिए, आपका बहुत शुक्रिया। तो जोशुआ साहब, दो सवाल हमारे पास आ गए हैं। आइजक साहब कहते हैं कि अल्लाह जी मूसा का खुदा, गॉड ऑफ इब्राहिम, आइजक एंड जेकब, इब्राहिम, इसहाक, याकूब, मूसा का खुदा, और फिर उन्होंने कहा इस्लाम के आखिरी पैगंबर का अल्लाह। जी फर्क क्या है? मुख्तसर तौर पर आप वक्त ले सकते हैं, लेकिन मैं चाहूंगा मुख्तसर तौर पर चंद कलीदी बातें आप बताइए कि फर्क है या नहीं है। पहली बात, फर्क है या नहीं है। दूसरा, अगर वो फर्क है तो वो क्या है? 1 2 3 4 जितनी भी बातें आप बताना चाहें, फर्क है या नहीं, पहली बात। जी, यकीनन ये फर्क है मूसा के खुदा में और अल्लाह में जमीन आसमान का फर्क है। वो क्या फर्क है, अब आप बताइए। जी, फर्क ये है कि जो मूसा का खुदा है वो कहता है कि ना आसमान की कसम खाना, ना जमीन की, और ना मुकद्दस दाऊद के शहर की, जी बल्कि कि तुम हाँ की जगह हाँ और ना की जगह ना कहना। और अल्लाह जो है वो कभी चांद और कभी सितारों की और कभी अब रात की और कभी अंधेरे की कसम खाता है। और जो मूसा का खुदा है वो तरीकी की कसम नहीं खाता, क्योंकि बाइबल अक़दस बयान करती है तरीकी जो है वो शैतान है, वो तरीकी जो है वो अब्लीस के साथ मंसूब की जाती है। और मूसा का खुदा कभी भी शैतान की कसम नहीं खा सकता। अल्लाह ही है जो शैतान की कसम खा सकता है। जी, आपने कहा फर्क है, फिर आपने ये दो बातें बयान की हैं। इसके अलावा और कुछ आप कहना चाहें, फर्क क्या है दोनों खुदाओं में? जी हाँ, और दूसरे नंबर पर मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ, अल्लाह लफ्ज जो है वो इसको पहले इलाह, अरबी जबान में एक लैंग्वेज में एक लफ्ज बनता है इला, एक बनता है इला। और ये इला जो है वो 365 बुतों में से जो मक्के में रखे हुए थे उनमें से सबसे बड़ा बुत इला था। इसके लिए कोई रेफरेंस, जाशवा साहब, इसके लिए कोई रेफरेंस देना चाहेंगे आप? कोई किताब या तारीख की कोई किताब? हाँ जी, बिल्कुल आप इसकी पढ़ सकते हैं, हिस्ट्री ऑफ अरेबिक। ठीक है, वेरी गुड, शुक्रिया, जारी रखिए। हिस्ट्री ऑफ अरेबिक की जब आप स्टडी करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो कि हजरत के इस्लाम के पैगंबर मोहम्मद के जो दादा थे और उनके जो बाप थे वो मक्के की किबला की जब हिफाजत किया करते थे, तो उन 365 बुतों में से एक सबसे बड़ा बुत था जिसका नाम इला था। और यकीनन जब हम हिस्ट्री में देखते हैं तो पैगंबर इस्लाम के चाचा जो है वो भी इस बात से अपने भतीजे को कहते हैं कि तू नया दीन की जो बात कर रहा है उससे मना करते हैं कि क्यों तू ये नया दीन कहाँ से ले आया है। और वो नया दीन इलाह को चेंज करके अल्लाह की सूरत में लाया गया, जिसको वाज़े तौर पर आप हिस्ट्री ऑफ अरेबिक में स्टडी कर सकते हैं। जी जाशवा साहब, यहाँ से एक रिलेटेड क्वेश्चन पैदा होगा। जब आप कह रहे हैं अल्लाह मक्के का जो एक बुत है, ये आपने रेफरेंस दिया किताब का, और मैं ये यहाँ पर बता दूं जितनी सीरतें हैं सब सीरतों में ये बात आपको मिल जाएगी जो अभी पास्टर जाशवा ने कही है। लेकिन जाशवा साहब, यहाँ पर एक बात है, अक्सर उलमा या हमारे बहन भाई ये कहते हैं कि अल्लाह लफ्ज जो है ये इस्लाम से पहले जो मोहद जो एक खुदा की परस्तश करते हैं वो लोग इस्तेमाल करते थे, तो इसलिए
काबे के बुतों के साथ इसको रिलेट करना ये कुछ नाइंसाफ़ी है। तो आप चूंकि इस बात के माहिरीन में से हैं तो इसको ज़रा खोलिए, इसको आप क्या जवाब देंगे? क्या मतलब कि वो ये कहते हैं कि काबे के जो बुत हैं जी इनके साथ अल्लाह का नाम जोड़ना मुनासिब नहीं, चूंकि जो दीगर अकवाम वाहिद खुदा की पूजा करती थी, परस्तश करती थी, वो भी अल्लाह नाम इस्तेमाल करती थी। तो आपने यहाँ काबे के बुतों की बात की है। जो उलमा और इस्लामी बहन भाई हैं वो ये कहते हैं कि जो वाहिद खुदा की परस्तश करने वाले कबीले थे, कौमें थी, लोग थे, वो लफ्ज़ अल्लाह इस्तेमाल करते थे। ये बात हिस्ट्री से तो साबित नहीं है, इस पर मैं पूरा एक प्रोग्राम भी कर सकता हूं, लेकिन आपसे मुख्तसर जानना चाहूंगा, आप इस पर बात करना चाहें अगर। यकीनन ये बात वो लोग, इंग्लिश में एक मुहावरा है, लिटिल नॉलेज इज डेंजरस, कि थोड़ा इल्म जो है वो खतरनाक है, ठीक है। और यकीनन जब हम इस बात को देखते हैं कि वो लोग ये बात कहते हैं कि ये ऐसी बात नहीं है, लेकिन इसके अलावा मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि अगर एक इंसान कहे जाए मैं फलां मबूद को मानता हूँ, एक खुदा को मानता हूँ, और उसी तरह फिर कहा जाता है कि नहीं, बल्कि मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि मसीहत में जो खुदावंद खुदा जिसको यहवा कहकर पुकारा जाता है, जिसको यहोवा कहकर पुकारा जाता है, जिसको लश्करों का खुदा कहकर पुकारा जाता है, वो खुदा जो है वो कभी भी अबलीस शरीर की तरफ हमें रगबत नहीं दिलाता। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जाशवा जी। साहब। कोई और बात ऐड करना चाहें, फिर दूसरे सवाल पर आते हैं। अब जी। यहाँ पर मैं ये ऐड कर दूं साथ, जी जाशवा साहब अगर आप बात जी करना चाहें जी प्लीज। करे जी, मैं ये क्या बात? बताना चाहता हूँ, साथ ऐड करना चाहता हूँ कि यहूदियों की जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आप देख लीजिए, उन्होंने कभी भी काबे में परस्तश नहीं की, ये बात याद रखिए। नंबर एक, जो ऑथेंटिक बात कर रहा हूँ। और उसके बाद जी। जो कहा जाता है कि ये मोहद जितने भी थे वो अल्लाह की परस्तश करते थे, अगर वो अल्लाह की परस्तश करते थे तो काबे में क्यों नहीं आते थे? क्योंकि काबे के जी। जो बड़ा बुत है उसका नाम अल्लाह था। तो ये क्वेश्चन है, आप जी। पूछिए, अपने उलमा से ढूंढिए, मैं तो बस तारीख की बात कर रहा हूं। तो जाशवा साहब आपसे एक और सवाल पूछा है उन्होंने, एक कॉलर और है हमारे साथ, ये भी देखते हैं कहां से हैं। जी, प्रोग्राम फजले रबी में हम जिंदगी टेलीविजन पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। कौन साहब या साहिबा और कहां से? आपका वक्त है, प्लीज बात कीजिए। थैंक यू ब्रदर। हेलो, मेरी आवाज आ रही है? जी आवाज आपकी आ रही है, सवाल कमेंट्स जो भी आप बात करना चाहें कीजिए, आपका वक्त है। थैंक यू। मेरा नाम रजा यूहन्ना है, मैं जर्मनी से बात कर रहा हूँ, और खुदावंद का शुक्र है कि अभी मैं लाइव प्रोग्राम देख रहा हूँ, और इससे पहले भी आपके बहुत सारे प्रोग्राम देखे, और खुदावंद के नाम को जलाल मिला, और हमें खुदावंद ने एक ऐसा नेटवर्क दिया कि जहाँ से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। जी शुक्रिया। तो अभी मैं देख रहा था और सुन रहा था कि एक भाई न्यूयॉर्क से थे जिन्होंने सवाल किया कि अल्लाह और खुदा में क्या फ़र्क है। तो मेरे पास सिर्फ दो लफ्ज़ के लिए कुछ जो मेरे पास जो मैं जानता हूँ वो ये है कि अल्लाह और खुदा में क्या फ़र्क है। मेरे नज़दीक बहुत बड़ा फ़र्क ये है कि अल्लाह कहता है कुरान में, वजाहदू फी सबीलिल्लाह, कि तुम अल्लाह की राह में कत्ल करो, वकुति मलऊनीना ऐनमा सुकिफू वकुतिलू तकतीला, कि जहाँ भी ये ददकारे हुए मिले इन्हें तसल्ली से मारो। और खुदा कहता है बाइबल में कि उसने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया, और खुदा कहता है कि खुदा ने इंसान से ऐसी मोहब्बत की कि उसने अपना एक लौता बेटा बख्श दिया, कि उसने अपने आप की परवाह न की लेकिन उसने इंसान की परवाह की। बिटवीन अल्लाह और खुदा के दरमियान मेरे नज़दीक ये है कि खुदा जो है वो मोहब्बत है, और अल्लाह जो है वो ये है कि वजाहदू फी सबीलिल्लाह, कि तुम अल्लाह की राह में जहाद करो, कत्ल करो। तो जो मेरे पास कमेंट थे ब्रदर, मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी कॉल रिसीव की, और मैं बोझ महसूस कर रहा था कि मुझे ये गवाही देनी चाहिए। जाशवा साहब, मैं पूरी दुनिया के लोग जो सुन रहे हैं आपको बताना चाहता हूं, आपका ताल्लुक चाहे किसी भी मकतबा फिक्र से क्यों नहीं है, फजले रबी आपका शो है, ये आप लोगों का शो है। आप इसमें कॉल कीजिए, कमेंट्स कीजिए, आपका शो है, आपका वक्त है। और अभी कुछ दोस्त कह रहे थे कि इसका वक्त बढ़ा दिया जाए, तो मैं अभी तो खैर हम वक्त नहीं बढ़ा सकते, लेकिन
हो सकता है हम वक्त बढ़ाएं भी, लेकिन आप कॉल कीजिए, बात कीजिए। जाशुआ साहब, आपसे ये सवाल उन्होंने पूछा है कि खुदा अल्लाह जो है वो ये कहता है मेरे सिवा किसी को सिजदा ना करो, और फिर उधर जब आदम को सिजदा करने को कहा जाता है तो ये एक मुतजाद बात है। तो आप इस पर कमेंट्स कीजिए कि अल्लाह कहता है मुझे सिजदा करो, फिर वो कहता है फरिश्तों को आदम को सिजदा करो। तो आप इस बात को कैसे देखते हैं? इसको साफ कीजिए, उनके लिए उलझन है जिन्होंने सवाल किया है। जी, मैं मशकूर हूँ भाई स्टीफन का, जिन्होंने इस क्वेश्चन को दुनिया के सामने लेकर आए। मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि जब ये बात रियल में अगर कुरान की स्टडी करते हैं तो हमें पता चलता है ये किस वक़्त की बात है। ये पहले नंबर पर हमें पस मंज़र को जानना पड़ेगा कि ये कौन से वक़्त है कि अल्लाह ने, यानी कि ये खुदा ने इब्तिदा में, जिस तरह के बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है, इब्तिदा में खुदा ने ज़मीन व आसमां को बनाया, और फिर दूसरी वर्ष में लिखा हुआ है कि और ज़मीन वीरान और सुनसान और गिराव के ऊपर अंधेरा था, और खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्बिश करती थी, और खुदा ने कहा कि रोशनी हो जा, और रोशनी हो गई, और खुदा ने देखा कि रोशनी अच्छी है, और खुदा ने रोशनी को तरीके से जुदा किया। यानी कि उस रोशनी को जो कि खुदा ने कहा कि मैं दुनिया का नूर हूँ। मुकद्दस यूहन्ना की अंजील में खुदा यीशु मसीह फरमाते हैं कि मैं दुनिया का नूर हूँ। ये वो रोशनी थी जो कि इब्तिदा में तारीकी से जुदा की गई, और उस रोशनी को, उस नूर को फरिश्तों को कहा गया था सजदा करने के लिए, ना कि एक बदन को। ठीक है, और ये वो बात है कि खुदा ने कहा कि मेरे अलावा किसी और को सजदा ना करना। और अगर हम देखते हैं कि यीशु मसीह को सजदा करने से मना नहीं किया गया था, उस आदम को, इंसान को मना किया गया था। और इस बाइबल अक़दस में बारहा बार ये बात हम तक पहुंचती है कि जिस तरह इमाल की किताब में करनीलियस के खानदान में जब मुकद्दस पतरस गए तो वो करनीलियस ने मुकद्दस पतरस के कदमों में झुककर उसको सजदा करना चाहा, तो पतरस ने उसको उठाया, तो उसको कहा मैं भी तो तेरे जैसा इंसान हूँ। सजदा सिर्फ खुदा को ज़ेबा है। और उसके अलावा मुकद्दस जब हम मुकाशफा के में देखते हैं, यीशु मसीह के मुकाशफा में, तो वहाँ पर फरिश्ता जो है वो मुकद्दस यूहन्ना के कदमों में गिरता है, लेकिन मुकद्दस यूहन्ना भी कहते हैं कि नहीं, मैं भी तो तेरा हम खिदमत हूँ। सजदा सिर्फ खुदा को ज़ेब है, किसी इंसान या किसी आदम को नहीं। और ये वो बात है कि यीशु मसीह को सजदा करना लाजम है, उस आदम को नहीं जो मट्टी से बनाया गया था। जी, ये शुक्रिया, आपने ये बात की है, लेकिन मैं यहाँ पर बहुत मेहरबानी एक बात और ऐड कर देना चाहता हूँ अपने भाई के लिए जिसने ये सवाल उठाया था। सिजदों को मुख्तलिफ अल्फाज दिए गए हैं इस्लाम में। एक सिजदा खुदा, जी जी जाशुआ साहब आप करना चाहिए। जी, और सजदा जो है इस्लाम में जो बात देखते हैं कि एक ताजीमन सजदा है। जी, मैं उसी तरफ आ रहा था, तो अच्छा है आपने ये शुरू किया ताकि बात खुल जाए, तो मुबहम न रहे। एक ताजीमन सजदा है। और सजदा इसका मतलब क्या है कि जब कोई गुलाम, एक शख्स गुलाम होता है, वो अपने मालिक के सामने आकर सर झुकाता है, और इसका मतलब सजदे का मतलब है कि तहे दिल से उसकी सारी मर्जी को कबूल कर लेना। ठीक है, और एक सजदा ताज़ीमन सजदा है कि हम उस किसी की रिस्पेक्ट के लिए अपने सर को झुकाते हैं, कि जिस तरीके के साथ, फॉर एग्जांपल कोई सीनियर ऑफिसर हमारे पास आते हैं, कोई प्रेसिडेंट आ जाता है, या कि क्लास में बच्चे होते हैं, और वो जब टीचर जो क्लास में आता है तो बच्चे जो हैं वो फौरन खड़े हो जाते हैं। ठीक है, और अपने सर को झुकाकर खुदा के, अपने उस्ताद की इज्जत में सर को झुकाकर वहां पर खड़े होते हैं। और इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने सजदा किया, बल्कि इसका मतलब ये होता है कि उन्होंने अपने उस्ताद की तहे दिल से मर्जी को कबूल किया और उनकी इज्जत की है। जी, बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ पर यही बात कर रहा था कि सिजदों को मुख्तलिफ दर्जे दिए गए हैं, और बातों को इस तरह से तालीम को बना दिया गया है कि वो लोगों को ऐसा लगे कि ये बात जो है ये काबिल कबूल है, ये बात इस तरह से हो सकती है। तो यहाँ पर एक बात एक तालिब इल्म के तौर पर याद रखिए कि सिजदा सिर्फ और सिर्फ खुदा की ज़ात के लिए है। और अगर आप गामदी साहब, जावेद गामदी साहब के लेक्चर सुने तो वो आपको बताएंगे कि जो झूठी बातें, मन घड़त कहानियाँ शामिल कर दी गई हैं,
وہ کیسے ہیں تو وہ آپ ان سے بھی سن سکتے ہیں. ہم یہاں پر واضح کرنا چاہتے ہیں کہ یہ سجدہ جو ہے اس کو اس طرح سے تعلیم کا حصہ بنا دیا گیا ہے کہ لگتا ہے یہ قابل قبول بات ہے، لیکن اگر آپ کہیں کہ یہ دین ابراہیمی ہے، ہم دین ابراہیمی کی پیروی کرتے ہیں، تو پھر آپ کو یہ تعلیم جو ہے اس سے باخبر ہونا ضروری ہے کہ دین ابراہیمی کی تعلیم کیا ہے اور کون سی ایسی باتیں ہیں جو من گھڑت اور کہانیاں ہیں یا جھوٹے اساتذہ سے ایڈ کی گئی ہیں. بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. جاشوا صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جاشوا صاحب، آپ یہ بتائیے، جب آپ نے مسیح کو قبول کر لیا تو اس کے بعد آپ کو کون سی مصیبتوں میں سے، دکھوں میں سے گزرنا پڑا، اور اگر ایسی حالات ہوئے تو آپ نے سامنا کیسے کیا؟ یقیناً ڈاکٹر صاحب، میں وہ بات کبھی بھی نہیں بھول سکتا. ان ایام کو کبھی بھی بلانا چاہوں بھی تو نہیں بلا پاؤں گا. جی جب خداوند یسوع المسیح کے فضل سے میں مسیحی کہلایا تو سب سے پہلے کلام اقدس کے مطابق لکھا ہوا ہے، تیرے گھر ہی کے لوگ تیرے دشمن ہوں گے. جی اور سب سے پہلے میرے بڑے بھائی اور میرے گھر والے، جو بڑے بھائی مولانا ہیں، انہوں نے مجھے مروانے کے لیے ایک شخص کو 10 لاکھ دیے، ایک شخص کو 7 لاکھ دیے کہ اس شخص کو مار دو. لیکن میں آپ کو یہاں پر بتانا چاہتا ہوں، ایک دن ایک رات ایسا ہوا کہ میں رات کو اپنے کمرے میں سٹڈی کر رہا تھا، تقریباً کوئی رات 2-2:30 بجے کا ٹائم ہوگا، کہ اچانک ایک شخص میرے کمرے میں آیا اور میں اس شخص کو دیکھ کے پریشان ہو گیا کہ یہ اس وقت کیا ہے، کیوں آیا ہے. اور میرے لیے حیرانگی والی بھی بات تھی، اور ایک بات تھوڑی سی جو پریشانی والی بھی تھی کہ وہ جو شخص میرے کمرے میں آیا تھا وہ میرا کلاس فیلو تھا. ایک وقت میں آئی تھنک 6 اور 7 کلاس میں میرا وہ کلاس فیلو تھا، میرے ساتھ پڑھتا رہا تھا. اور اس شخص نے جب وہ اندر آیا تو میں نے اس کو کہا کہ وہ حاجی کیا بات ہے. اس کو حاجی کہا کرتے تھے، ویسے اس کا نام حج والے دن پیدا ہوا تو اس کا نام ہی حاجی رکھ دیا گیا. جی جی لیکن جب یہ بات ہوئی تو میں نے اس کو فوراً دیکھا، میں کہا حاجی کیا بات ہے، خیر ہے، تم اس وقت اس رات میں آئے ہو. تو وہ پریشان ہو گیا مجھے دیکھ کر، اور میں نے اس کو کہا کہ کوئی ایسی بات نہیں، کیونکہ اس کا تعلق جو تھا نا وہ بدماشی، اس کے بڑے بھائی بھی پاکستان کے ایک بڑے نامور بدماش رہ چکے، پنجاب کے ایک بڑے نامور بدماش تھے. اور جب یہ بات ہوئی تو میں نے اس کو کہا کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اگر پولیس بھی تمہارے پیچھے ہے تو تم میرے پیچھے میرے دوسرے والے کمرے میں چلے جا، ایسی ہمارے ہوتے ہوئے تمہیں پولیس کو پکڑ نہیں سکتی ہے. جی وہ انسان پریشان ہو کے کھڑا ہو گیا جیسے ایک جس میں کوئی دم ہی نہیں رہتا. جب یہ بات ہوئی میں اس کو بڑا فورس کر رہا ہوں کہ تم اندر آ جا، کوئی ایسی بات ہے، تمہیں پولیس کچھ بھی نہیں کرے گی اور نہ ہی تمہیں کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے. اور جب یہ بات ہوئی تو اسی اسنا میں اس کا بڑا بھائی میرے کمرے میں آ گیا اور اس کو آ کر کہتا ہے کہ چھوڑ حاجی، اگر اس طرح کام کرنے پڑے تو پھر تو کام پورے ہو گئے. اور اس نے گن سیدھی میری طرف کی، بلٹ اس نے جناب کیا، اور سیدھا جب ٹریگر پہ اس نے ہاتھ رکھا تو گن جب میری طرف کی تو میں پریشان ہوا کہ یہ تو مجھے مارنے کے لیے آئے ہیں. جی اور جو شخص مارنے کے لیے مجھے آیا تھا اس کا چھوٹا بھائی اس کو کہتا ہے نہ بھائی. اس نے فوراً گن کا رخ دوسری طرف کیا اور فائر ہو گیا، اور اس نے کہا کہ نہ بھائی اس کو نہ مار، کیونکہ مجھے پتا ہے اس میں کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے کہ اس کو مارا جائے. اور جب یہ بات ہوئی تو وہ کہتا ہے کہ ہمیں اس چیز سے کیا کہ یہ اس میں کوئی قصور ہے کہ نہیں ہے، ہمیں تو پیسے ملے ہیں، اس کے بھائی نے 10 لاکھ دیا ہے کہ اس کو مار دو، بات ختم. کہتا ہے نہیں بھائی، آج تک میں نے آپ سے کوئی بات نہیں مانی ہے، کچھ نہیں مانگا ہے، اور آج میں آپ سے ایک چیز مانگتا ہوں، اس کو کچھ نہ کہیں کیونکہ ہم نے اکٹھے بیٹھ کے کھایا پیا ہے. اور جب یہ بات ہوئی، بہت شکریہ. ایک کالر ہیں، چونکہ ہمارے پاس صرف 5 منٹس ہیں تو میں ان سے جلدی سے کال لے لیتا ہوں، ان کا سوال پوچھ لیتے ہیں یا کمنٹس ہیں، پھر آپ اس بات کو ختم کریں گے. تو میں یہ کال لے رہا ہوں. جی لائیو شو فضل ربی میں زندگی ٹیلی ویژن پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اس وقت ہمارے پاس صرف 5 منٹ ہیں. بڑی معذرت کے ساتھ آپ جو بات کرنا چاہتے ہیں آپ ضرور مختصر کیجئے، اور نیکسٹ ویک اگر آپ لمبی بات کرنا چاہیں ضرور ہمیں کال کیجئے گا. جی کون صاحب یا صاحبہ اور کہاں سے؟ جی کون صاحب یا صاحبہ اور کہاں سے؟ ویلکم، آپ کا وقت ہے، پلیز بات کیجئے. جی ڈاکٹر ڈینیل، ریورنڈ ڈاکٹر سینڈی سیمسن بات کر رہا ہوں. آؤں کہ نہ آؤں؟
जी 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 जनाब, डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? लाइव शो में आप जी बात कीजिए, आपका वक्त है। हाँ जी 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 जाशुआ भाई हैं, बात कीजिए। हमारे पास सिर्फ आखिरी 5 मिनट है डॉक्टर साहब, बड़ी माजरत के साथ। जी बात कीजिए प्लीज। हाँ जी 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 बात कीजिए प्लीज। हेलो रेवरेंड डॉक्टर सैमी सैमसन। जी जी बात कीजिए सर, बात कीजिए, आप लाइव हैं। सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि चूंकि वक्त कम है और सिर्फ ये बताना चाहूंगा कि जो मोहम्मद साहब हैं उनके तो बाप दादा सारे काफर थे। हाँ जी सारे काफर थे जी बहुत मोहम्मद के बाप दादा सारे काफर थे। जी जी और आपका अगर आप लोग जी आपका 1472 पढ़े, हेलो 1472 पढ़े आप बुखारी में हदीस नंबर, ठीक है तो जनाब। उसके मुताबिक ये है कि मोहम्मद साहब खुद अपने मुंह से बात करते हैं, कन्फेशन ऑफ मोहम्मद। जी डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने ये हदीस बता दी 1472। तो ज़रूर मैं चाहूँगा, वक्त हमारे पास तकरीबन ख़त्म हो चुका है, सिर्फ 2 मिनट हैं। तो शुक्रिया आपने कॉल किया डॉक्टर साहब। हदीस नंबर उन्होंने कहा है 1472, आप लोग ज़रूर पढ़ लीजिएगा। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहब। जाशुआ भाई जल्दी से 2 मिनट हमारे पास हैं, 1 मिनट आप लीजिए, फिर मैं इख्तिताम करना चाहता हूँ। मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि यकीनन जब यीशु मसीह में, मैं एक शॉर्ट बात थोड़े टाइम में, क्योंकि हमारे पास टाइम थोड़ा है, मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि एक वक्त ऐसा है कि जब मेरे भाइयों ने मुझे इस वजह से पकड़ा, मारा, मेरी हड्डियाँ तोड़ी, पसलियाँ तोड़ी, टांगें तोड़ दी गई और मुझे पकड़कर एक कमरे में बंद कर दिया गया। क्यों? कि तुम अगर दोबारा कलमा पढ़ोगे तो फिर तुम्हें ये ज़िंदगी मिलेगी। और मेरी ज़बान से लफ्ज़ पानी निकल रहा था कि मुझे पानी पीने को दिया जाए, और वही मेरे भाई और उनके जो साथी मुस्लिम साथी थे वो मेरे मुंह को पकड़ते और मेरे मुंह में यूरन करते थे कि अगर तू कलमा पड़ेगा तो यही फिर तुझे पानी मिलेगा, वरना ये तुम्हारे लिए पानी है। और मुझे अच्छी तरह याद है कि कोई 15 से 20 दिन तक मुझे ये यूरन पिलाते रहे कि अगर तू इस यीशु को छोड़ दे, कलमा दोबारा कलमा पढ़ ले तो हम तुझे पानी देंगे, हम तुझे सभी आसाइश देंगे। तो मैं यीशु मसीह का शुक्र करता था, मैं कहता खुदा मैं आपका शुक्र करता हूँ, ये यूरन नहीं बल्कि ये मेरे लिए आबे हयात है जो कि आपके नाम में मुझे मिलता है। मैं इस यूरन के लिए भी आपका शुक्र करता हूँ। बहुत शुक्रिया जाशुआ भाई। बाइबल मुकद्दस ये कहती है, जान देने तक भी वफादार रह तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। इससे मुराद ये है कि दुख, मुसीबतें सच्चाई पर चलने से, मसीह की पैरवी करने से आ सकती हैं, लेकिन उसका वादा है कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। ये वादा और दावा किसी नबी, किसी इंसान का नहीं हो सकता, क्योंकि अबदियत से अबदियत में रहने वाली शख्सियत एक ही है और उसका नाम खुदावंद यीशु मसीह नासरी है। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। नेक्स्ट वीक लाइव शो में फिर होंगे हमारे साथ हमारे मेहमान जाशुआ साहब, फिर से जारी रखेंगे सवालात और जवाबात का सिलसिला। बहुत शुक्रिया। खुदावंद की सलामती आप सबके साथ हो, खुदावंद की बरकत आप सबके साथ हो।